तेजी से घूम रही है ना चाय। हाँ, आज ये ओवरसीज़ वालों के नाम करनी है। और हमारी एक नई लिसनर है, हमारी बहन है जापान से, मरियम। तो उनके नाम की हम करते हैं और फिर उन्होंने कहा जी कि सारे ओवरसीज़ के नाम करें। चलें जी, सारे ओवरसीज़ के नाम करते हैं। इसके साथ क्या है वो भी आपको दिखाते हैं। ये देखें जी, चावल के साथ ये गाजर और ये भी मिक्स कर दिए मीठे चावलों के साथ। कभी ऐसे खाया है आपने, मीठे चावल हों और ऊपर सालन वगैरह डाल दिया जाए? ये देखें, हाँ। हाँ जी, तो आपने देखी है हमारी चाय, घूमती चाय, और जो हम खा रहे हैं वो। ठीक है, आप जनाब अली कैसे हैं? ठीक है। सर्दी हल्की हल्की जो है ना इधर फील हो रही है। आपको पता है आज जुमेरात है, सुबह जुमा है, बल्कि जुमा हो गया है, 12 बज गए हैं तकरीबन। तो वो जो शहबाज शरीफ साहब का केस आपको पता है ना, डेली मेल में लगा हुआ था। अल्हम्दुलिल्लाह वो वहाँ से बरी हो गए हैं। बरी से मुराद ये है कि बरी ज़िम्मा हो गए हैं। और डेली मेल ने कहा है कि जनाब जो हमने इल्ज़ाम लगाया था शहबाज शरीफ पर वो झूठा था, हम माफ़ी मांगते हैं। और साथ ही उन्होंने बताया कि ये हमें जो मालूमात दी गई थी वो नैब की तरफ से दी गई थी। दोस्तों देखा है आपने, और नैब इसमें अकेला थोड़ा मुलव्वस है। नैब के पीछे तो न्याजी था। न्याजी के कहने पे ये सारा झूठा बकवास किया गया। और अब जनाब वो डेली मेल वालों ने माफ़ी मांगी है। अब जाहिर है वहाँ यूके में कानून है कि जो कसूरवार होता है उसको करोड़ों रुपए देने पड़ते हैं। अब ये क्लेम करेंगे शहबाज शरीफ साहब तो इनको करोड़ों रुपए वो भी मिलेंगे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह देखें जो प्रोपेगंडा ये किया गया था कि जनाब शहबाज शरीफ ने ज़लज़ला ज़दगान की इमदाद खाई और वहाँ बेईमानी की, कितना बड़ा धोखा दिया गया। और ये इमरान अपनी तकरीरों में कितना बकवास कह दूँ कर चुका है, यकीन करो ये कर चुका है। तो ये अफसोस होता है, ये इमरान खान, तो इसलिए इसको इल्ज़ाम खान भी कहते हैं, जो मुंह में आए ये कह देता है। बड़े अफसोस की बात है, बड़े अफसोस की बात है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पहले भी ये सुरखरू हुए हैं और ये हुए हैं। और आपको पता है कि जब ये तोशाखाना और घड़ी वाली सूरत हाल सामने आई थी तो इमरान खान ने ऐलान किया था कि मैं जंग और जियो के ख़िलाफ़ लंदन, पाकिस्तान और दुबई में केस करूँगा। कहा था ना, कितने हो केस कीता है? सिर्फ झूठ, झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ। यार इस बंदे ने तो यार कमाल ही कर दिए, सारे रिकॉर्ड ही तोड़ दिए हैं। अब तो अपने पराए सब इसको यही कह रहे हैं कि नियाजी साहब हुण ज़रा हल्का हाथ रखो तो झूठ ना बोलो। आज तो उसको एतजाज़ हसन ने भी मशवरा दे दिया है कि जनाब खामोशी के नाल बैठ जाओ और अपने कारकुनान को इतना ना थकाओ। और आपने मौका ज़ाया कर दिया है। अगर असम्बली तोड़नी थी ना, उसी दिन तोड़ देते जिस दिन आपने ऐलान किया है। अब मुज़ाकरात हो रहे हैं और बातचीत हो रही है, ये सब जो है ना वो अब आपने मौका ज़ाया कर दिया है। ये एतजाज़ हसन ने आज बयान दिया है, पता है आपको। और हालांकि एतजाज़ हसन इमरान खान के वो समझे जाते हैं, काफ़ी करीब समझे जाते हैं और उसके हक़ में बोलते भी रहे हैं। तो इमरान खान को तो सियासी गेम तो आती ही नहीं ना कि वो करे। उसने तो अब तक जितना भी कमाया है, जितना भी वो तकरीरें की हैं, वो बुग़्ज़ मुआविया में की हैं, हुब्बे अली में नहीं की, पता है ना। और कभी उसने, इमरान खान ने एक लफ्ज़ नहीं बोला कि मैंने 4 साल में ये काम किया पाकिस्तान में
اور 10 سال میں KPK میں میں نے یہ کام کیا، نہیں بتا سکتا۔ افسوس ہے، ویسے کتنا افسوس ہے، اور صرف دوسروں کی برائیاں بتا رہے ہیں، دوسروں کی۔ تو یہ مسلم لیگ نون والوں کو مبارک ہو کہ ان کے حق میں یہ فیصلہ آیا ہے، اور ڈیلی میل نے یہ بتا دیا ہے کہ جناب ہم معافی مانگتے ہیں شہباز شریف صاحب سے، ہمیں نیب نے معلومات فراہم کی تھی، ٹھیک ہے، اور جس نے یہ چھاپا تھا اس کے اوپر انہوں نے پابندی بھی لگا دی۔ یہ باہر کے ملکوں میں یہ سچائی چلتی ہے، اور عمران تو کہتا ہے نا باہر والوں کو میں جانتا ہوں، لیکن اتنے زیادہ جھوٹ بولتا ہے، سب سے زیادہ جھوٹا ترین شخص ہے یار۔ اس کے اوپر ہم کیا بات کریں، ہمیں مجبوراً کرنی پڑتی ہے۔ جیسے مریم نواز کہتی ہے کہ میرا دل نہیں چاہتا کہ میں اس کا نام بھی لوں، لیکن ہمیں لینا پڑتا ہے کیونکہ یہ تماشا بنا ہوا ہے۔ وہ اسلام آباد والا سکندر بنا ہوا ہے، جو اسلام آباد میں ایک سکندر بندوق لے کے آ گیا تھا نا، یہ وہ بنا ہوا ہے۔ اس لیے اس سکندر کے اوپر بھی سارے کیمرے فٹ ہو گئے تھے اس کے اوپر بھی فٹ ہے، لیکن عملی طور پہ یہ فیل ہو چکا ہے، ناکام ہو چکا ہے، اور اب پیشن گوئیاں یہ آ رہی ہیں کہ اگلا الیکشن یہ کسی گنتی میں نہیں ہوگا، اور اس کے جو گروپ بن رہے ہیں، اندر بن رہے ہیں گروپ، وہ تتر بتر ہو جائیں گے۔ اب اس نے یہ کارکنوں کو مصروف رکھتا ہے کسی طرف۔ اب نیا کٹا کھول دیا ہے اس نے جی، کہ وہ قمر جاوید باجوہ جھوٹ بولتا ہے، اور یہ وہ قمر جاوید باجوہ نے کہا جی کہ سب سے بڑا مکار اور جھوٹا شخص اگر کوئی سیاستدانوں میں ہے نا، وہ عمران خان ہے۔ اب اس کے ساتھ اس کی لڑائی ہو گئی ہے۔ نیگیٹو سیاست ہے، بالکل نیگیٹو سیاست ہے۔ پازیٹیو ہوتی ہے کہ بندہ تھوڑا بہت کبھی کہہ دیتا ہے کہ یار دیکھو میں نے یہ کام کیا ہے، یہ کیا ہے، یہ وہ نہیں بتاتا۔ اس کے پاس ہے ہی نہیں کوئی کام ہے صرف مسلم لیگ نون کے پاس۔ مسلم لیگ نون ہی ایسی جماعت ہے جو کام کی بنیاد پہ ووٹ مانگ سکتی ہے۔ وہ کام سامنے رکھتی ہے کہ یہ میرے میگا پروجیکٹ ہے، یہ میں نے موٹر ویز کے جال بچھائے ہیں، یہ میرے بڑے شہروں میں میٹرو بسیں چلائی ہیں، یہ میں نے اورنج ٹرین چلائی ہے، اور یہ میں نے اصلاحات کی ہیں، یہ ہم نے ماضی میں ایٹم بم بنایا تھا، یہ سی پیک شروع کیا تھا۔ ان کے تو ختم ہی نہیں نہ ہوتے پروجیکٹ، اتنے زیادہ ہیں۔ بہرحال ہم کیا کریں، عمران خان کو جو ہے سکھایا بھی یہی گیا تھا کہ گالم گلوچ کے ذریعے آپ نے کام کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو دوستو آج پھر میری آنکھوں میں آپ کو تھوڑی سی نیند نظر آ رہی ہے نا، تو ہم سونے کی کوشش کرتے ہیں، آپ کو بھی خدا حافظ کہتے ہیں۔ آپ ویڈیو دیکھیں، کمنٹس کریں، اور انشاءاللہ کل آپ کو نئی ویڈیو کے ساتھ، نئے سورج کے ساتھ، نئی تاریخ کے ساتھ ملاقات ہوگی، ٹھیک ہے جی۔ I love you.